आदमी हूँ और ये मौजू जो है क्लासिकल लिटरेचर का मौजू है, लेकिन बहुत अहम मौजू है। मेरे अपने तरक्की पसंद ज़ाविये से मैं अभी जो बातें रखूँगा बहुत अहम मौजू है। अली सरदार जाफरी ने कहीं लिखा है कि मोहब्बत और शुजाअत, इसार और कुर्बानी ये दुनिया के बड़े मौज़ूआत रहे जिनको हमने नज़रअंदाज किया। इसी वजह से उर्दू में इस मौजू पे बहुत कम मवाद मिलता है। जो मारूज़ात मैं पेश करने जा रहा हूँ वो बहुत मुख्तसर हैं, कुछ इशारे हैं, इसीलिए इसका उन्वान ही है कि रज़मिया शायरी पर एक मुख्तसर नोट। ख्वाजा साहब का हुक्म था, मैं इस लायक तो नहीं, लेकिन उन्होंने ये एजाज़ बख्शा, ममनून हूँ इनका। सच तो यह है कि उर्दू अदब व तनक़ीद में रज़मिया शायरी की शेरियात और जमालियात पर हमारे बुज़ुर्गों और नक़ादों ने गुफ्तगू नहीं की, शायरी के ज़ुमरे में रखा गया। चूँकि रसाई शायरी में रज़मी अनासिर बहरहाल शामिल रहते हैं, इसलिए ख़ाम और आम अंदाज में बस उसी पर इक्तफ़ा किया गया। ग़ालिबन इसकी मुख्तलिफ़ वजहों में एक वजह यह भी है कि हमारी उर्दू शायरी की तारीख़ और सरमाए में तवील और जलील रज़मिया शायरी के कारनामे या नमूने कम हैं। उर्दू के शेरी सरमाए में शाहनामा, महाभारत, रामायण, ओडेसी वगैरह नहीं, और ये सब आलमी अदब के वो अजीम और लाजवाल सरमाए हैं जिनके बारे में कभी फ़िराक़ गोरखपुरी ने कहा था, कोट, उलूम अपनी ताजगी खो देंगे लेकिन रामायण, महाभारत, शकुंतला, शेक्सपियर, होमर, फिरदौसी वगैरह कभी पुराने नहीं होंगे। उलूम की तरक्की हकीकी शायरी को बामानी नहीं बनाती। एक उनका मज़मून है, हकीकी शायरी क्या है। ले दे के हमारे पास अनीस व दबीर, जोश व जमील हैं, लेकिन हमने इनको और पूरी रसाई शायरी को वो अहमियत नहीं दी जिसकी कि वो हकदार थी। गज़ल के मुकाबले मरसिया गो को बिगड़ा शायर कहा गया। हमने तो आवामी शायरी, कौमी शायरी, मज़ाहमती व इश्तिजाजी शायरी, बच्चों की शायरी को भी लायक एतबार नहीं समझा और उसे गज़ल के मुकाबले दोयम या सोयम दर्जे की शायरी ही समझते रहे। अव्वल और आला दर्जे पर गज़ल फायज रही और उसी की हुकूमत रही। रज़मिया शायरी के मुकाबले में इश्किया शायरी का गलबा रहा। ये एतराफ़ कि गज़ल, इश्क, मोहब्बत, हुस्न व जमाल ये सब के सब हमें बेहद अजीज़ हैं, कि इंसान के फितरी जज्बों व जिबल्लत के बेहद करीब हैं, लेकिन ज़िंदगी के कुछ और तकाज़े भी तो होते हैं। आप हर वक्त गुलाब सूंघ कर नहीं जिंदा रह सकते, कि आपको गंदुम की भी ज़रूरत होती है, लेकिन इस तरह आप हमा वक्त मोहब्बत में भी डूबे नहीं रह सकते। जिंदा रहने के लिए मेहनत और जद्दोजहद भी करनी पड़ती है, जहाँ नफ़रत भी है और अदावत भी, हक भी है, बातिल भी। बक़ौल कार्ल मार्क्स की तहज़ीब व माशरत का इर्तिक़ा ज़िंदगी के इन्हीं तज़ादात और तसादुमात से होता है। इसीलिए मार्क्सी इस्तिलाह में इसे जदलियाती मादियत या मादी जदलियत कहा गया। इसीलिए संस्कृत शेरियात में 9 रसों का ऐलान किया गया, जिसमें एक रस वीर रस भी है, लेकिन उर्दू शेर व अदब में इन उमूर की तरफ तवज्जो नहीं दी गई या कम दी गई। इसीलिए हम जिंदगी की बाज़ दीगर हकीकतों से, मेहनतों से, अलमियों से और रज़मियों से दूर रहे या महरूम रहे। नज़ीर अकबराबादी की अवामी शायरी पर मज़मून लिखते हुए मुमताज़ तरक्की पसंद नक्काश एहतिशाम हुसैन ने बड़े पते की बात कही कि उर्दू शायरी की इस मियार परस्ती और फ्यूडल पसंदी से जहाँ कुछ फ़ायदे पहुँचे हैं, अच्छे खासे नुकसानात भी हुए, और ये नुकसान रज़मिया शायरी को भी उठाना पड़ा। इसलिए बेहद खुशी की बात है कि इस गुमशुदा और फरामोश करदा मौजू को आज यहाँ याद किया जा रहा है। संस्कृत के 9 रसों में वीर रस की अपनी गैर मामूली अहमियत है, जिसको बगौर समझिए तो साफ अंदाजा होता है कि, मैं इस जुमले पर तवज्जो कि जिसको बगौर समझिए तो साफ अंदाजा होता है कि हुस्न सिर्फ चश्म अबरू में नहीं होता, दस्तो बाजू में भी होता है। हुस्न सिर्फ चश्म अबरू में नहीं होता,
बल्कि दस्त व बाजू में भी होता है। हुस्न सिर्फ मोहब्बत भरी अदाओं में नहीं होता, बल्कि शुजाअत और सखावत के कारनामों में भी होता है। हुस्न सिर्फ आबशार में नहीं होता, बल्कि रेगजार में भी होता है, और रेगजार के ईसार में एक तारीख लिख दी जाती है। ये तारीख इसलिए बनती है कि ईसार, कुर्बानी और अजमत इंसानी दुनिया के बड़े मौजूआत रहे, जिससे आलमी शायरी भरी पड़ी है। लेकिन उर्दू शेर व अदब इससे निस्बतन महरूम है, और जो कुछ की है उसे हमने अपनी मियार पसंदी और हुस्न परस्ती की वजह से मरहूम ही नहीं मादूम कर दिया। जर्मन की एक कहावत है कि अंधेरों का शिकवा करने से बेहतर है कि एक शमा जलाई जाए। आइए गौर करें कि रज़मिया शायरी की इस तारीकी में रोशनी की कोई किरण बरामद होती है या नहीं। मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज क्लासिकी नक्काद और रेसा और रज़्म के माहिर अल्लामा शिबली नोमानी के जुमले से करना चाहता हूँ। वो कहते हैं, कोट, फलसफा और शायरी बराबर दर्जे की चीज़ें हैं, लेकिन कौम के बदमजाकी से जिस किस्म की शायरी ने मुल्क में कबूल आम हासिल कर लिया, उसने लोगों को यकीन दिला दिया कि उर्दू शायरी में जुल्फ़ो खालो खत या झूठी खुशामद और मद्दाही के सिवा कुछ भी नहीं। इस बिना पर मेरा इरादा था कि किसी मुमताज़ शायर के कलाम पर तकरीर व तनकीद लिखी जाए। मुआवजना लिखने से पहले ये बात कह रहे थे, जिससे अंदाज़ा हो सके कि उर्दू शायरी बावजूद कम मायगी ज़बान क्या पाया रखती है। इस गरज के लिए मीर अनीस से ज़्यादा कोई शख्स इंतखाब के लिए मौजू नहीं हो सकता, क्योंकि उनके कलाम में शायरी के जिस कदर औसाफ पाए जाते हैं, किसी और के कलाम में नहीं पाए जाते। और आगे वो लिखते हैं, शायरी के दो जुज़ हैं, मादा व सूरत, यानी क्या कहना चाहिए और क्यों कर कहना चाहिए। इंसान के दिल में किसी चीज़ के देखने, सुनने या किसी हालत में या वाक़े के पेश आने से जोश व मसरत, इश्क व मोहब्बत, दर्द व रंज, फ़ख्र व नाज, हैरत व इस्तिजाब, तैश व गज़ब वगैरह की जो हालत पैदा होती है, उसको जज्बात से ताबीर करते हैं। इन जज्बात का अदा करना शायरी का असल हवला है। रज़ा अब्बास मुनीर साहब, हम लोग जब में पढ़ते थे, आप सभी सुने कि एम ए साल अव्वल में एहतिशाम हुसैन हमारे उस्ताद थे, मैं उनका आखिरी शागिर्द। पहला जब क्लास लिया तो उन्होंने यही कहा और सवाल किया कि मियाँ ये बताओ कि जब शिबली को एक शायर पर लिखने का ख्याल आया, बुनियादी तौर पर वो मौर्रिख थे, तारीखदां थे, तो फिर गालिब का तूती बोल रहा था, मोमिन का तूती बोल रहा था, लेकिन उनकी नजर इंतखाब अनीस पर क्यों पड़ी? ये बहुत बुनियादी, जाहिर उस वक्त हम लोग क्या जवाब दे पाते। ये जवाब आपको शिबली के इन जुमलों में भी मिलेगा। और खुद हिशाम साहब ने कहा था कि इसलिए कि अनीस की शायरी और पूरी मरसी की शायरी वो शायरी है जिसमें अभी जैसे ख्वाजा साहब ने कहा कि तमाम जज्बात, ख्यालात, हादसात और मुहर्रिकात सब समेट लेती है। मरसी का कैनवस इतना बड़ा है। शिबली के इन गरा बहा जुमलों में संस्कृत शेरियात की गूंज सुनाई देती है और मुख्तलिफ रसों की तरफ इशारे मिलते हैं। नीज उर्दू शायरी की खूबी और कमी दोनों की तरफ जो इशारे किए गए हैं, वो राकिम की इस तमहीद को तक़वियत पहुंचाते हैं। लुगत में रज़्म के मानी जंग या तसादुम के होते हैं। शेरी इस्तिलाह में रज़मिया शायरी उसी को कहते हैं जिसमें किसी बड़े तसादुम, टकराव या जंग का फनकाराना व शायराना बयान किया गया। अरस्तू ने बोतीक़ा में रज़मिया शायरी से मुतालिक जो लिखा वो कुछ यूं है, रज़मिया शायरी में रुदाद यानी रुदाद जंग की वही ड्रामाई तरतीब होनी चाहिए जो ट्रेजेडी में होती है। इसके मौजू में भी ऐसा ही अमल होना चाहिए जो पूरा और मुकम्मल हो और जिसमें आगाज़, दरमियान और अंजाम हो और तरतीब व तारीख से मुख्तलिफ हो। अनकोट। और ये जुमले अरस्तू के बतौर ख़ास मुलाहजा कीजिए कि शायर को चाहिए कि करीन क़यास नामुमकिनात को खिलाफ क़यास इम्कानात पर तरजीह दे। ज़बान को बहुत आरास्तगी के साथ नहीं बरतना चाहिए, बरखिलाफ इसके जहाँ तासुरात और इजहार का मौका है वहाँ भी आरास्ता ज़बान इस्तेमाल न की जाए, वरना फिर दूसरी खूबियाँ वाज़ेह न हो सकेंगी। अनकोट। अरस्तू ने रज़मिया शायरी की तवालत के पेश नज़र बयानिया अंदाज और रज़मिया अनासिर, मौजू की वसअत के साथ साथ शायर को खुद ना बोलकर
کرداروں کو بلوانے پر زیادہ زور دیا ہے۔ حورث نے بھی رزمیہ کو ایک ایسی بیانیہ نظم قرار دیا ہے جس کے ہر مصرع میں 6 عروضی ٹکڑے ہوں اور المناک لڑائیوں اور بادشاہوں اور سرداروں کے کارناموں سے لبریز ہوں۔ پروفیسر ڈکسن نے ایپک کی تعریف کچھ اس طرح کی ہے کہ رزمیہ مضبوط ساخت کی ایسی نظم ہے جس میں واقعات اور عظیم کرداروں کا بیان ہو، جس کا اسلوب و عملی کردار اور واقعات کے ذریعے لائی جانی چاہیے۔ آخر میں علامہ کے شبلی پھر ایک بار خیال ملاحظہ کر لیجئے کہ رزمیہ شاعری کا کمال امور ذیل پر موقوف ہے۔ سب سے پہلے لڑائی کی تیاری، معرکے کا زور و شور، تلاطم، ہنگامہ خیزی، ہلچل، شور و غل، نقاروں کی گونج، ٹاپوں کی آوازیں، ہتھیاروں کی جھنکار، تلواروں کی چمک دمک، نیزوں کی لچک، کمانوں کا کڑکنا، نقیبوں کا گرجنا، ان سب چیزوں کو اس طرح بیان کیا جائے کہ آنکھوں کے سامنے معرکہ جنگ کا سما چھا جائے۔ یہ شبلی کا خیال۔ ان مثالوں اور بالخصوص ارسطو کے خیالوں کو ذرا بغور ملاحظہ کیجئے۔ صاف اندازہ ہوتا ہے کہ موضوع کے اعتبار سے رزمیہ شاعری میں وسعت اور پھیلاؤ ہے۔ کوثر صاحب یہ جملہ دیکھیے گا کہ رزمیہ شاعری میں وسعت اور پھیلاؤ ہے اور اس کے برعکس غزل میں محدودیت اور کساؤ ہے۔ رزمیہ میں طویل بیانیے کا حسن کام کرتا ہے اور غزل میں مختصر اشاریہ اور کنایہ کا فن کام کرتا ہے۔ اور سب سے بڑھ کر یہ کہ غزل کی اساس عشق پر ہے، جو انسان کا سب سے لطیف اور نازک جذبہ ہے اور جو اسی طرز کا اظہار بھی چاہتا ہے۔ اور رزمیہ کا اصلی موضوع تصادم اور جنگ ہے، جو حسن پرستوں کی نظر میں دوسرے تیسرے نمبر کی چیز سمجھی گئی ہے۔ غزل میں بزم ہے، خواجہ صاحب، غزل میں بزم ہے، جدل میں رزم ہے، غزل میں فریاد ہے اور رزم میں للکار ہے، غزل میں سرگوشی اور خاموشی ہے اور رزم میں بلند آہنگی۔ اس لیے اردو شاعری کی مخصوص تہذیب نے غزل کو جو اہمیت دی، وہ رزمیہ شاعری یا رسائی شاعری کو وہ اہمیت نہیں دی۔ اس کے تہذیبی اور سماجی اسباب و علل ہیں، اس پر گفتگو کرنے کی ضرورت ہے جو نہیں کی گئی۔ ایسا اس لیے بھی ہوا کہ اردو تنقید و تحقیق میں بھی کم و بیش وہی آثار و اثرات تھے جو اردو تخلیق کے تھے۔ دونوں کے تہذیبی و ثقافتی حوالوں سے باطنی رشتوں کو دیکھتے ہوئے تنقید کی نارسائیوں کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یہ امر بھی سمجھ لینا ضروری ہے کہ بزم ہو یا رزم، عشق ہو یا جنگ، محبت ہو یا نفرت و عداوت، کوئی بھی جذبہ، معاملہ، مرحلہ علیحدگی، آئسولیشن میں جنم نہیں لیتا۔ زندگی کے دوسرے مظاہر اور مقدمات سے بھی ان کا بالواسطہ یا بلا واسطہ رشتہ ہوتا ہے۔ عشق کے جذبے کے تو اپنے عوامل و محرکات ہوتے ہیں، جنگ و جدل کے ذاتی اور اجتماعی حالات ہوتے ہیں، یعنی اسباب جنگ، آثار جنگ اور سب سے آخر میں آزار جنگ۔ ان سب عوامل و محرکات میں آزار جنگ، ان سب عوامل و محرکات میں محربات زندگی، انسان کی جفا کشی، جس کی طرف بھی خواجہ صاحب نے اشارہ کیا کہ بہت کچھ سمیٹتا ہے، صرف تلوار کی جھنکار نہیں ہے رزمیہ شاعری، بلکہ زندگی کے آثار و آزار بھی ہیں۔ انسان کی جفا کشی، حق تلفی کی کہانی اور خو چکانی جاری و ساری رہتی ہے۔ مرزا غالب نے یوں ہی تو نہیں کہا تھا کہ لکھتے رہے جنوں کے حکایات خو چکا، ہر چند اس میں ہاتھ ہمارے قلم ہوئے۔ فیض نے بھی کہا تھا کہ اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا۔ اب فراق کی ایک نظم ہے تلاش حیات، اس کے چند مصرے دیکھیے۔ جہاں کے گرم و سرد میں، خزاں میں اور بہار میں، ہر ایک لالہ زار میں، ہر ایک دشت خار میں، امنڈتے سیلے نغمہ کے سکون بے قرار میں، چڑھاؤ میں، اتار میں، نشے میں اور خمار میں، ہر ایک کارزار میں، ہر ایک جیت ہار میں، جنگ کا جو جیت ہار کا تصور ہوتا ہے، ہر ایک کارزار میں، ہر ایک جیت ہار میں، حیات ڈھونڈتے چلو، حیات ڈھونڈتے چلو۔ تلاش حیات ان کی بہت مشہور نظم ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ عمدہ رزمیہ شاعری محض بیان جنگ تک محدود نہیں رہتی، بلکہ فلسفہ جنگ کے حوالے سے حیات و ممات، حق و باطل، خیر و شر وغیرہ کو تو اپنے دائرے میں سمیٹتی ہی ہے۔ نیز اس میں جو انسانی اور عوامی کلچر در آتا ہے، خوف و ڈر، شجاعت اور قربانی کے جو مظاہر سامنے آتے ہیں،
उसी से न सिर्फ नजरिए जंग बल्कि नजरिए हयात और मकसद हयात भी जाहिर होता चलता है। इसीलिए फिराक ने कहा हयात ढूंढते चलो, और नज़्म का उन्वान ही कायम किया तलाश हयात। फिराक की गजलों में भी इस नौ के अशार मिलते हैं। मैं अशार को छोड़ रहा हूं। एक और नज़्म दास्तान आदम में भी फिराक ने कहा था कि तारीख तमद्दुन से बहुत पहले के अदवार, बेतेगो सिपर मौ से वो जंग वो पैकार, वो गोले बियाबा वो बहाइम कई खूंखार, ऐसे में जिए हैं तो कभी हम न मरेंगे, हम जिंदा थे हम जिंदा हैं हम जिंदा रहेंगे। इंसानी फितरत तो जिबिल्लत की एक लहर यह भी है कि उसकी सरिश्त में सरकशी और तशद्दुद का फरमा है। मजहब, तहजीब, इल्म शऊर वगैरह ने उस पर रोक जरूर लगाई, फिर भी अख्तियार, इक़्तिदार, ताकत और दौलत वगैरह ने हमेशा तसादुम के ही रास्ते अपनाए। गौरतलब बात यह है कि मजहब, तहजीब, जबान, इलाका वगैरह जितने इल्म और शऊर बख्शते हैं, अक्सर जंगें उन्हीं की वजह से हुई हैं। और एक ख्याल ये भी है, ये ख्याल गलत भी हो सकता है, लेकिन एक ख्याल है कि मजहब, जिसके बारे में इकबाल जैसे सूफी शायर ने कहा था कि मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, सदियों की तालीम और तबलीग के बावजूद दुनिया में सबसे ज्यादा जंगें मजहबी के नाम पर। यहाँ तो रास्त तौर पर जंगें मजहब के नाम पर हुई, यहाँ तो रास्त तौर पर इख्तियार का मामला भी नहीं है। अलबत्ता अकायद के मामला जरूर दरपेश रहते हैं। गरज की नौयत कोई भी हो, अस्करियत, आमरियत, ताकत के खेल अजल से रहे हैं और अबद तक रहेंगे। इस खेल को कभी गजल के एक शेर में कसे हुए अंदाज में फनकाराना तौर पर पेश किया गया, कहीं एक नज्म भी, लेकिन ये मुख्तसर शक्लें हैं, तासुर और फलसफे से ज्यादा आगे नहीं बढ़ पाती। लेकिन इस तसादुम को, जंग को और तमाम रज़मिया अनासिर और लाज़वातमात के साथ जब तवील बयानिया में खल्क किया गया तो उसे रज़मिया शायरी का नाम दिया गया। एक कामयाब रज़्मनामा सिर्फ मैदान जंग तक महदूद नहीं रहता, बल्कि अफकार और अक़दार के हवाले से अरसे हयात तक फैल जाता है। यहीं से रज़मिया शायरी सिर्फ बयानिया शायरी नहीं रह जाती, बल्कि इज्तिमाई शऊर के साथ फ़लसफ़ियाना रूप अख्तियार करके इंसानी तारीख व तहजीब और विजदानी शेर व अदब का लाजवाल हिस्सा बन जाती है। आप दुनिया के बड़े और यादगार रज़्मिये मुलाहिज़ा कीजिए, रामायण, महाभारत को ही लीजिए। क्या ये सिर्फ तवील रज़्मिया दास्तानें हैं या महज दिल बहलावे की कथाएं? नहीं, हरगिज़ नहीं। रामायण में राम को इख्तिदार सौंपने का ऐलान और कैकेयी का मख्फी मंसूबा या मनफी मंसूबा, छतरियों का इतिहास और 14 साल का बनवास, सीता का अपहरण, रावण से जंग और फिर आखिर में रावण की शिकस्त, जिसे आज भी पूरी दुनिया झूठ की शिकस्त और सच की फतेह के तौर पर मनाती है। यानी हक और बातिल की जंग, जिसमें मजहब, फलसफा, सदाकत सभी कुछ आ जाते हैं, जिसमें अस्करियत, आमरियत, नखवत की शिकस्त फाश होती है। हनुमान का तारीखी किरदार लाजवाल हो जाता है और देखते देखते एक इंसान की लिखी हुई रामायण कथा एक मुकद्दस आसमानी किताब का रूप ले लेती है। कमोबेश यही सूरत हाल महाभारत के रज़्मिये की है, जिसमें कौरवों पांडवों के दरमियान जंग के हालात मिलते हैं। उसमें भगवत गीता भी शामिल है, यानी रूहानी व तकदीसी कैफियत, फिर भगवान कृष्ण के उपदेश जो किस्से को फलसफा बनाते चलते हैं, यानी फलसफा खैर व शर, जंग के आला मकासिद जो फलसफा हयात व ममात में तब्दील होते चलते हैं। महाभारत का किस्सा रामायण के मुकाबले कुछ ज्यादा पेचीदा और उलझा हुआ है। फिर भी द्रौपदी का स्वयंवर, तीरंदाजी, अर्जुन की निशानाबाजी और तसादुम और जंग जदल की सबक आमोज कहानी जो आगे बढ़कर हिंदू मजहब और तहजीब में फलसफा हयात का रूप अख्तियार कर लेती है, जिस पर हिंदू माशरा आज भी कायम है और एक सतह पर उसूल व आदर्श, अखलाक, तहजीब के हवाले से किसी एक मजहब तक महदूद नहीं रह पाता और आलमी इंसानी अक़दार का हक परस्त बयानिया बन जाता है। बकौल कासिम याकूब, ये पाकिस्तान के गदीब हैं जिनकी किताब उर्दू शायरी पर जंगों के असरार, जंग व दजल के पीछे दरअसल उसूल व आदर्श व अखलाक की बका का तहफ़्फ़ुज़ भी परवरिश पाता हुआ है। लंबा कोटेशन में छोड़ रहा हूँ। रामायण हो या महाभारत, ये सिर्फ रज़्मनामे नहीं है, बल्कि हिंदू फलसफा, माशरत और सकाफत के यादगार तारीखी आमेज़े से हिंदुस्तानी तहजीब और तारीख़ का जो नक्शा पेश करते हैं,
اس سے رزمیہ شاعری محض بیان جنگ تک محدود نہیں رہ جاتی بلکہ انسانی و اخلاقی و عالمی شاعری کا لازوال حصہ بن جاتی ہے۔ اس لیے یہی جنگیں آگے چل کر آریوں کی مذہبی جنگیں زندگی میں تبدیلی لاتی ہیں اور معاشرے کی ارتقائی صورت اختیار کرتی ہیں۔ اس لیے کہ ایک بڑے مشن اور مقصد کے لیے لڑی گئی جنگیں صرف خون خرابہ نہیں ہوتی بلکہ خون کے خرابے میں زندگی اور خرابے کی آڑ میں تعمیر کا درس دیتی ہیں، اور انسانی معاشرہ ایسی تاریخی نوعیت کی جنگوں سے بہت کچھ سیکھتا اور بدلتا رہتا ہے اور آگے کا سفر طے کرتا ہے۔ 1857 کے جنگی حالات ہوں یا 1947 کے فسادات، ہم نے ان سے بھی سیکھا ہے اور اپنے آپ کو بہت کچھ بدلا ہے۔ اس طرح یونان میں ہومر، ایلیٹ، اوڈیسی، یہ سب کے سب عالمی ادب کا شاہکار مانے جاتے ہیں، اس لیے کہ بقول وہاب شفیع یونانیوں کا یہ شاہکار نظم دنیا کی چند عظیم ترین رزمیوں میں سے ایک ہے، بلکہ نقاد اسے سب سے اہم اور سب سے بہتر رزمیہ تصور کرتے ہیں۔ ہومر نے جس طرح جنگ و جدل کے کیف و کم کو اس نظم میں برتنے کی کوشش کی ہے وہ واقعی حیرت زدہ ہے، اور سچ تو یہ ہے کہ ایلیٹ ہی یونانیوں کی شاعری کا پہلا اور عظیم سرۂ امتیاز انکوڈ۔ اسی طرح اوڈیسی کی بھی تعریف دنیا کی تمام تنقیدات میں ملتی ہیں، اور بیک زبان پھر میں نے اوڈیسی کا اور پیراڈائز کا بھی ذکر کیا ہے۔ مثالیں کچھ اور بھی ہو سکتی ہیں، لیکن اردو کی رزمیہ شاعری کی طرف جب نظر جاتی ہے تو دکن میں کچھ رزمیہ نظمیں، شمال کے کچھ شہر آشوب ضرور ملتے ہیں۔ میر تقی میر کی مثنوی جنگ نامہ سے لے کر کیفی اعظمی کی خانہ جنگی تک میں لفظ جنگ ضرور جڑا ہوا ہے، لیکن ان تمام تخلیقات کو پورے طور پر رزمیہ شاعری کے زمرے میں لانا ذرا مشکل ہوگا۔ لے دے کے ہمارے جو سرمائے ہیں وہ انیس و دبیر کے مرثیے ہیں، جنہیں زیادہ تر لوگ رزمیہ شاعری کم، رسائی شاعری زیادہ مانتے ہیں۔ پروفیسر عالیہ احمد سرور نے ایک مضمون میں لکھا کہ مرثیے ایپک نہیں ہیں، بس ایپک پارے ہیں، ایک جگہ سرور صاحب کا جملہ ہے، اور یہ سچ بھی ہے، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ اردو شاعری میں مرثیہ اور رزمیہ لازم و ملزوم کی حیثیت رکھتے ہیں۔ اگرچہ ایک میں تصور غم ہے اور شہادت ہے تو دوسرے میں تصویر جنگ اور شجاعت، لیکن دونوں کے مابین ایک باطنی رشتہ بھی ہے، اور اسی رشتے کے تحت نقادوں نے مرثیوں کو رزمیہ کا بھی نام دے دیا۔ مغربی نقاد ڈکسن نے کہا تھا کہ مجموعی طور پر ایپک مضبوط ساخت کی ایسی بیانیہ نظم ہے جس میں واقعات اور عظیم کردار کا بیان ہو۔ ڈکسن نے واقعات اور عظیم کردار پر زور دیا ہے۔ اب واقعات میں واقعہ کربلا اور کرداروں میں امام حسین اور ان کے رفقا کی کرداروں سے بڑا اور کون کردار ہو سکتا ہے؟ ڈکسن یہ بھی کہتا ہے کہ رزمیہ شاعری کا اسلوب بیان موضوع کی عظمت کے تحت ہو، جس میں مقصد کی بلندی عمل، کردار اور واقعات کے ذریعے لائی جاتی ہے۔ پوری رسائی شاعری بالعموم اور انیس کے مرثیے بالخصوص کم سے کم ڈکسن کی تعریف پر کھرے اترتے ہیں، اس لیے کہ وہ حقانی اور انسانی قدروں کی بہترین ترجمانی کرتے ہیں۔ غالباً انہی تاثرات اور نظریات کے تحت اردو کے ممتاز نقاد شام حسین نے پوری وضاحت سے یہ بات کہی، کوٹ: جن لوگوں نے مرثیے میں ایپک خصوصیات تلاش کی انہوں نے کوئی غلطی نہیں کی، کیونکہ چھوٹے چھوٹے اختلافات کے باوجود یہ ایپک ہیں۔ اور ایک لمبا کوٹیشن ہے، میں اسے بھی چھوڑ رہا ہوں۔ مرثیے اور رزمیے کے مابین ناگزیر اور فطری رشتوں کو سمجھنے کے لیے اور احتشام حسین کی مدلل و منطقی گفتگو کو تسلیم کرنے کے باوجود یہ خیال تو پیدا ہوتا ہی ہے کہ مرثیے کی تخلیق میں رسائیت، شہادت، شدت غم اور اظہار غم کو کار ثواب زیادہ سمجھا گیا، اور تنقید کے شعبے میں انہی پہلوؤں پر سلجھے ہوئے انداز پر گفتگو زیادہ کی گئی۔ اس کے برعکس مرثیے کے رزمیہ پہلو پر گفتگو نہ کے برابر کی گئی۔ چنانچہ مرثیہ بطور رزمیہ اپنی وہ پہچان نہ بنا سکا جس قدر رسائیت کے طور پر بنا پایا۔ ممتاز فکشن نگار انتظار حسین نے اپنے ایک مضمون رزمیہ میں ایک نئی جہت میں بڑے مارکے کی بات کہی ہے۔ یہ بات بہت معنی خیز ہے کہ قدیم ہندوستان کے دو بڑے رزمیوں، لمبا کوٹیشن میں اسے بھی چھوڑا ہوں، یوں تو واقع اور واقع میں فرق ہوتا ہے، لیکن اس کی تخلیقی پیشکش میں
ہر زبان کی تہذیب شاعری کا عمل دخل بھی کار فرما رہتا ہے۔ اردو شاعری خواہ وہ کسی نوعیت و صنف کی ہو، عورت کے بغیر مکمل نہیں سمجھی جاتی۔ یہ الگ بات ہے کہ مرثیے کی عورت اور غزل کی عورت میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ غزل کی عورت میں اور مرثیے کی عورت میں زمین آسمان کا، اس کی تزئین اور تحریم میں بھی فرق ہے۔ ان سب باتوں اور نزاکتوں کے باوجود عشق کے رچاؤ اور غزل کے کساؤ نے شاعری میں وسعت اور پھیلاؤ کو مذموم نگاہوں سے دیکھا اور اس کے ساتھ ناپسندیدہ سلوک بھی کیا۔ اور جب انہی کمیوں اور کجیوں کی طرف ممتاز نقاد کلیم الدین احمد نے جارحانہ اشارے کیے تو انہیں بھی کم نگاہی اور کجروی سے نوازا گیا۔ کلیم صاحب کو مرثیے کی تنقید میں بھی انیس کی موجز بیانی، مرثی کے لسانی اہمیت، مرثی کی معنیت وغیرہ پر کتابی و نصابی قسم کی باتیں زیادہ ہوئیں۔ رزمیہ عناصر جو بظاہر خارجی عناصر سمجھے جاتے ہیں، اس پر گفتگو نہ کے برابر ہوئی۔ حد یہ کہ انیس پر پوری ایک کتاب لکھنے اور رزمیہ شاعری کے مغربی تصور رکھنے کے باوجود کلیم الدین احمد نے بھی وہ مباحث نہیں اٹھائے جو ان کے تئیں ضروری تھے۔ ترقی پسند نقادوں نے بھی مرثیے میں آفاقی عناصر ضرور تلاش کیے، مرثی کی سماجیات پر بھی غیر روایتی گفتگو کی، لیکن رزمیے کے عناصر پہ وہ بھی اکثر خاموش نظر آتے ہیں۔ ترقی پسند شاعر اور ادیب اجمل اجملی نے ایک بڑی نازک بات کہی ہے اپنے مضمون مرثیے کی آفاقی قدروں میں، اور وہ ایک جملہ یہ ہے کہ کربلائی جنگ کے لیے جنگ جیسے ہولناک لفظ کے استعمال میں قباحت محسوس ہوتی ہے، اور سچ تو یہ ہے کہ اصطلاحی معنوں میں جنگ تھی بھی نہیں۔ بعض نقادوں نے جو دو برابر ٹکر کی جنگ ہوتی ہے رزمیہ شاعری میں، بعض لوگوں نے کربلا کی جنگ کو اس طرح کا نہیں مانا، اور یہ بات بڑی حد تک درست ہے کہ واقعہ کربلا کو روایتی معنوں میں جنگ کہہ پانا مشکل ہے کہ ایک طرف تو ہزاروں فوجی تھے اور دوسری طرف محض 150۔ ایک طرف پوری تیاری ہے، جملہ سنیے گا نیر صاحب، ایک طرف پوری تیاری ہے اور دوسری طرف لاچاری اور دربدری، ایک طرف طاقت اور سیرابی ہے تو دوسری طرف نا طاقتی اور تشنہ لبی ہے۔ کربلا میں ظلم کی انتہا تو دیکھی گئی، لیکن صبر و تحمل کی کوئی انتہا نہیں پاتا۔ انیس دبیر کو تو یہ سب بھی پیش کرنا تھا، اور ساتھ ہی جنگ اور جنگ سے زیادہ قتل اور شہادت اور نیزے و تیغ کے سائے میں عبادت بھی دکھانی تھی، تو دوسری طرف غرور اور نخوت کا بھی۔ دبیر کا یہ بند دیکھیے، کثرت پہ فوج کی ہوا نازاں وہ خود پرست، بولا کہ اپنی فتح ہے شبیر کی شکست، پہلے کیا فرات کا ظالم نے بندوبست، بٹھلائے 10,000 زرہ پوش تیز دست، دیوار آہنی لبے دریا بلند کی، دریا نے بانگہائے حسینہ بلند کی۔ انیس کا بھی ایک بند دیکھیے، یوں ڈانڈ پر تھی ڈانڈ سنا پر کبھی سنا، اینٹوں سے اڑ رہے تھے شرارے کی العما، ہر تان تھی غضب کی تو آفت کی ہر تکاں، طاقت کا جائزہ تھا شجاعت کا امتحان، یہ بھی عرق میں وہ بھی پسینے میں غرق تھا، پھر زور و ضرب میں حق و باطل کا فرق تھا۔ زور و ضرب میں حق و باطل کا فرق اکثر رزمیہ شاعری کے عظیم فنکاروں میں پایا جاتا ہے، اس لیے کہ بڑی رزمیہ شاعری محض رزم کے بیان تک محدود نہیں رہتی، بلکہ انسانی و اخلاقی آدرشوں کا تخلیقی پیکر بن جاتی ہے۔ ذرا اسے بند کر لیجیے بھیا، اب متوجہ ہیں، تخلیقی پیکر بن جاتی ہے جہاں مقامیت کے باوجود، جملہ سنیے گا، کہ انسانی و اخلاقی آدرشوں کا ایسا تخلیقی پیکر بن جاتی ہے جہاں مقامیت کے باوجود شاعری آفاقیت کو چھونے لگتی ہے۔ انیس دبیر کا کارنامہ یہی ہے کہ انہوں نے مرثیے کو بین و بقا کے حدود سے نکال کر وہ محاسن پیدا کر دیے جو رزمیہ شاعری میں پائے جاتے ہیں۔ اور جیسا کہ عرض کیا گیا کہ رزمیہ شاعری محض بیان جنگ یا تصویر جنگ تک محدود نہیں رہتی، بلکہ اس جنگ کے پس پردہ اصول، آدرش، ایثار، قربانی کے جو جذبے اور جلوے ہوتے ہیں، وہ بیان کو گیان دھیان اور رومان کو صوفیانہ وجدان کی منزلوں تک لے جاتے ہیں۔ حالی نے مقدمے میں تبھی تو یہ بات کہی تھی، کوٹ، اگر اخلاق کے لحاظ سے دیکھا جائے تو ہمارے نزدیک اردو شاعری میں اخلاقی نظم کہلانے کا مستحق صرف انہی لوگوں کا کلام ٹھہر سکتا ہے
बल्कि आला दर्जे के अखलाक उन लोगों ने मरसी में बयान किए हैं। उन हुसैन हाली कह रहे हैं, शिबली, एहतशाम हुसैन हैं, और सही कहा उन्होंने, शिबली, एहतशाम हुसैन, अली सरदार जाफरी, मोहम्मद हसन, सैयद मोहम्मद अकील, गोपी चंद नारंग वगैरह ने अनीस के मर्सियों की तारीफ महज रसाई सूरतों के बिना पर नहीं की, बल्कि उसकी आफाकी कदरों, आदर्शों, उसकी समाजियात, हक़ व बातिल की तकरार को लेकर मबाहिस उठाए हैं। मरसिया निगारों के तमाम महासिन व इम्तियाज़ात शुमार करवाने के बावजूद ये ख्याल तो ज़ाहिर किया ही कि वाक़या करबला से मुतालिक रसाई और रज़मिया शायरी की अपनी हदें हैं। ये एक मजहबी किरदारों को लेकर एक ख़ास मकसद अजीम की जंग थी, इसलिए यहाँ के रज़मिया निगार को अपने तौर पर आज़ाना तख्लीक करने का हक़ हासिल ज़रा कम था। ये अमल आसान न था, ताहम जो कुछ की है वो इस कदर पायदार और ज़ोरदार है कि रज़मिया मरसिया में और मरसिया रज़मिये में कुछ इस तरह तहलील हो गया और दोनों की तख्लीकी आमेज़िश से एक ऐसी वहदत तश्कील हुई कि एक नई शक्ल हमारे सामने झलकती नजर आई। मुख्तसर ये कि रज़मिया शायरी का उसलूब अंदाज इन मरसियों में वाज़ेह तौर पर दिखाई देता है। कुछ मरसिये या बाज़ मरसियों के कुछ हिस्से तो पूरे तौर पर जंग के बयान पर ही लिखे गए हैं, जिन्हें रज़मिया शायरी के अलावा और कुछ कह पाना मुमकिन ही नहीं। तो मैंने अब 2-3 बंद अनीस के दबीर के पेश किए, उसको छोड़ रहा हूँ। बस आखिरी इक़्तिबास है ये आखिरी सफ़े का कि बदलते और तरक्की करते हुए उलूम व फ़नून ने शेर व अदब के धारे बदल दिए, नज़ारे और नज़रिए बदल दिए। अब 21वीं सदी में इस नौ की तवील शायरी को, आज भी 21वीं सदी में इस नौ की तवील शायरी को पसंदीदा निगाह से नहीं देखा जाता। कुछ तो वक्त की तंगी और कुछ अखलाक और नसीहत वगैरह से बेजारी। हाली ने भी मुद्दतों शायरी को अखलाक से ही जोड़ कर देखा। इकबाल ने मरसी को शायरी को ज़वाल आमादा शायरी कहा। खुद इकबाल की शायरी, जिसकी बुनियाद इस्लामी फ़लसफ़े और हिदायत पर है, काफ़ी दिनों तक तनकीद का निशाना बनी रही। लेकिन तरक्की पसंद तनकीद ने कुछ मामलात तय किए कि शायरी का दामन तो फैला ही, तनकीद का जहन और विजन भी बड़ा हुआ। शायरी मसरत से शुरू होकर बसीरत तक का सफ़र करने लगी। इस सफ़र में हुस्न व मलाल तो है ही, जोश व जलाल भी है। उसकी शेरियत, फनकारी और गहराई देखी जाने लगी। ख्वाह उसका सरचश्मा मजहब हो या अखलाक हो, सियासत हो या कोई भी निज़ाम फ़िक्र। मुमताज़ नक़ात आले अहमद सुरूर के इन जुमलों पर मैं अपनी इस बेरफ्त गुफ्तगू को ख़त्म करता हूँ कि रूमी हों या अनीस, इकबाल हों या कालिदास, तुलसीदास, दांते, मिल्टन या एलियट, इनमें से किसी की शायरी सिर्फ इस वजह से बड़ी नहीं है कि उनका सरचश्मा मजहबी है, और न इस वजह से नाक़ाबिल तवज्जो ठहरती है कि वो मजहब से अपनी ग़ज़ा लेती है। इसी तरह अगर कोई इश्तराकी फ़िक्र पर अपनी बुनियाद रखता है तो सिर्फ उसकी वजह से बड़ा शायर अदीब नहीं हो सकता। अदब में नज़रिए का भी जवाज़ है और बग़ैर नज़रिए के भी अच्छा अदब पैदा किया गया है। इस तरह कोई मखसूस नज़रिए ज़िंदगी अदब की शरीयत में हराम नहीं। हर नज़रिए ज़िंदगी की गुंजाइश कल भी थी और आज भी है। तमाम नज़रियों को मसावी दर्जा दिया जाना चाहिए। सिर्फ गज़ल ही गज़ल चले और दूसरी असनाफ जो हैं महरूम रहें आपकी तवज्जो से, ये मुनासिब नहीं है। हर है रंग लालो गुलो नस्नी जुदा जुदा, हर रंग में बहार का इस बात चाहिए। और